विरासत में हिस्सा लेना आजकल हमारे माशरे में दिन ब दिन मुश्किल होता जा रहा है। मर्द जितनी मर्जी शादियां कर लें, हिस्सा 1/8 ही है। अगर औलाद नहीं है तो 1/4 होगा, 1/4 होगा। शोहर से पहले बीवी ही की वफात हो जाती है तो फिर क्या हिस्सा बनेगा? फिर कोई हिस्सा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल, मैं हूं ज़ुबैर रहमान। विरासत में हिस्सा लेना आजकल हमारे माशरे में दिन ब दिन मुश्किल होता जा रहा है। जो बहनें हैं उन्हें भाइयों की तरफ से विरासत में हिस्सा नहीं मिल पाता। इसी तरह जो बेवा ख़वातीन हैं उन्हें भी सेम इसी मसले का सामना करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैंने आपकी मुलाकात करवानी है एक ऐसी दबंग माहिर कानूनदान से जो कि ख़वातीन के इस मसले के हल के लिए बड़ी सरगर्म है। इन्होंने बहुत सारी ख़वातीन को विरासत में उनका हक दिलवाया है, उनका हिस्सा दिलवाया है। तो इस वीडियो में मेरे साथ मौजूद होंगी डॉक्टर आबदा खालिक साहिबा। तो इनसे हम अपने तमाम सवालात का, वो जो कि आपके हैं, जो कि हमारे हैं, उनका जवाब जानेंगे। बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू सो मच। सबसे पहला सवाल, विरासत होती क्या है? विरासत किस चीज़ का नाम है? जी, विरासत जो है, जो डिसीज पर्सन होता है, जो पर्सन फौत हो जाता है, उसके असासों की तकसीम को विरासत कहा जाता है। तो मुझे ये बताइएगा कि जो बेवा होती है उसका विरासत में कितना हिस्सा होता है? बेवा औरत का विरासत में 1/8 हिस्सा होता है, 1/8 हिस्सा होता है अगर वो साहिब औलाद है तो। अगर 1/8 को आसान लफ्ज़ों में हम पूछने की कोशिश करें, क्योंकि ज़्यादातर ऐसे जो मसाइल होते हैं वो हमारे विलेज साइड वाले एरियाज़ के होते हैं, तो जो वहाँ की ख़वातीन होती हैं या फिर मर्द होते हैं उन्हें भी इसको समझने में थोड़ा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मैं बताऊँगी आपको कि जैसे एक जो बंदा है जो फौत हो गया है और उसका 8 कनाल प्रॉपर्टी है, तो उसमें उसकी जो वाइफ है, जो उसकी विडो है, उसको 1 कनाल मिलेगा, 1/8 मिलेगा। इस तरह से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो जितने भी मसाइल हैं, ये फिर जो सवालात हैं उनको ना सिर्फ आसान तरीके से पूछूं, बल्कि आज चूँकि मैडम साहिबा ने हमें टाइम दिया है, इनसे टाइम लेना बड़ा मुश्किल है, तो उनका जवाब भी आसान अल्फाज में आप लोगों तक पहुँचाऊँ। अच्छा, हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि अगर किसी बेवा की औलाद नहीं होती तो फिर उसका कितना हिस्सा होगा? अगर औलाद नहीं है तो 1/4 होगा, 1/4 होगा। वो भी इस तरह से आपको मैं मिसाल देती हूँ। बिल्कुल, ये आप बड़ा अच्छा करें, क्योंकि मैं भी मैथ में काफ़ी वीक हूँ, तो ज़रा मुझे भी समझने में आसानी होगी। इसमें ये होगा कि इसी तरह से अगर एक बंदे की 8 कनाल प्रॉपर्टी है तो पहले तो 1/8 था अगर वो साहिब औलाद है, और अगर वो नहीं है, उसके कोई बच्चे नहीं है, तो फिर उसका 1/4 हिस्सा होगा, 1/4 होगा, यानी उसको 2 कनाल मिलेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हमारे यहाँ कुछ मर्दों की ये कोशिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा शादियाँ करें, मतलब शादियों का शौक़ होता है। अब एक बंदे ने अगर 1 से ज़्यादा शादियाँ की हुई हैं तो फिर विरासत में कितना हिस्सा मतलब डिवाइड होगा या फिर बनेगा? देखिए, मर्द जितनी मर्जी शादियाँ कर लें, हिस्सा 1/8 ही है। अब ख़वातीन को सोच लेना चाहिए कि जब यानी हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो 2 ख़वातीन हैं, 3 हैं, 4 हैं, उनको 1/8 हिस्से में से ही डिवाइड किया जाएगा। जैसे 1 कनाल मिल रहा है अगर बच्चे हैं तो उस 1/8 ही में से जो 1 कनाल मिला है उसमें उनकी डिवीजन हुई, मतलब वो सेम डिवीजन हो गई। 1/8 हिस्सा है बीवी का, वो जितनी भी बीवियाँ उनको उसी में से तकसीम होगा। अच्छा, हम सारे सवालात बेवा के हवाला से कर रहे हैं। अगर शोहर से पहले बीवी ही की वफात हो जाती है तो फिर क्या हिस्सा बनेगा या कैसे होगा? फिर कोई हिस्सा नहीं है विरासत में, औरत का फिर हिस्सा नहीं है, किसी भी किस्म का। जी हाँ, कोई हिस्सा नहीं होगा। बाकी जो है, बाकी जो विरासत है उसका हिस्सा जो है ना विरासत का, वो बाकी वरिसा में तकसीम हो जाता है, बच्चों में या भाइयों में, इस तरह से। ये आपने बड़ा अच्छा किया। मैं यही सवाल करने लगा था कि बाकी जो वर्षा हैं उनमें कौन कौन आता है, तो वो आपने मुझे बता दिया है कि बच्चों में आते हैं। अच्छा मैडम, मुझे ये बताइएगा कि हमारे यहाँ चूँकि मर्द 2-2, 3-3, 4-4 शादियाँ कर लेते हैं, तो इसी तरह जो खातून है उसको भी ये पूरा हक़ है कि वो दूसरी शादी कर सकती है। तो अगर एक बेवा खातून दूसरी शादी कर लेती है किसी और जगह पे, तो उसको विरासत में कोई हक़ मिलेगा, कोई हिस्सा मिलेगा? अगर मिलता है तो कितना मिलेगा? हस्बैंड की डेथ के बाद अगर औरत शादी करती है इनहेरिटेंस ओपन होने से पहले,
تو اس کا کوئی رائٹ نہیں ہے. یعنی جو وراثت تقسیم ہو رہی ہے نا, اس کے آغاز سے پہلے اگر عورت شادی کر لیتی ہے تو رائٹ نہیں ہے. اگر وہ یہ جو انہیریٹنس اوپن ہو رہی ہے تب وہ شادی یعنی اس کے بعد شادی کرتی ہے, دین پھر اس کو رائٹ ملے گا, 1/8 ملے گا. وہ جو اس کا شرعی حق ہے 1/8 وہ ملے گا. شادی جب وہ یعنی اس کی جو انہیریٹنس اوپن ہونے کے بعد, انہیریٹنس ملنے کے بعد اگر شادی کرتی ہے تو اس کو رائٹ ملے گا. اگر پہلے کر لیتی ہے تو نہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جتنے بھی ہم سوالات کر رہے ہیں ان کا جواب ملتا جا رہا ہوگا, کیونکہ یہ بڑے کامن سوالات ہیں ہمارے معاشرے میں. ہر طرف آپ کو یہ والے سوالات اٹھتے دکھائی دے رہے ہوں گے. مجھے لگتا ہے کہ میں بالکل پرفیکٹ خاتون کے پاس آیا ہوں اپنے سوالات کا جواب لینے کے لیے. آپ نے اتنے آسان طریقے سے اتنے سنجیدہ سوالات کو بیان کیا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہر بندے کو اس کا جواب مل رہا ہوگا. تو بیوہ کہ ہم نے اتنے سارے سوالات کر لیے ہیں, تو اب آتے ہیں بہنوں کے حصے کی طرف. اگر کوئی بہن ہے جس سے بھائی اس کی وراثت میں حصہ نہیں دے رہے, حق نہیں دے رہے, تو وہ کیسے اپنا حصہ لے گی؟ اچھا, اس میں پہلے نا یہ دیکھنا ہوگا بہن کو کہ اس کا رقبہ زرعی ہے کہ غیر زرعی ہے. یہ چیز دیکھیں پہلے نا, کیونکہ آپ جیسے مجھے پہلے کہہ رہے تھے کہ پراپرٹی جو ہے ہمارے دیہی علاقوں میں زیادہ اس طرح کے پرابلم ہوتے ہیں. تو بہن کو پہلے یہ دیکھ لینا چاہیے کہ رقبہ اس کا زرعی ہے کہ غیر زرعی ہے. اگر غیر زرعی ہے تو اس میں انڈسٹریل ایریا آتا ہے, شہری مکان جیسے ریزیڈینشیل ایریا آتا ہے. تو پہلے اس چیز پہ غور کیا جائے. اچھا میڈم, زمین تو ہے ہی, زرعی ہو یا غیر زرعی ہو, اس سے فرق کیا پڑے گا؟ اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ اس خاتون کو کلیئرٹی ہو جاتی ہے کہ اس کو اپنا حق لینے کے لیے کون سے پروسیجر کو فالو کرنا ہے. اچھا, اگر زرعی زمین ہے تو پھر بہن کیسے اس سارے معاملے کو پرسو کر سکتی ہے؟ اچھا, وہ خاتون جو ہے نا سب سے پہلے جائے گی اسسٹنٹ کمشنر کے پاس اپلیکیشن, اس ایریا کے اسسٹنٹ کمشنر کے پاس اپلیکیشن لے کر. ٹھیک ہے. اور اپلیکیشن کے ساتھ اس کو 4 چیزیں جو ہیں اس پراپرٹی کی اٹیچ کرنی ہوگی. کون کون سی؟ اس میں پہلے اس کی فرد ہوگی, اس کا نقشہ الف ہوگا, اس موضع کا نقشہ ہوگا اور شرط واجب العرض ہوگی. ٹھیک ہے. یہ 4 چیزیں لے کے وہ اسسٹنٹ کمشنر اپلیکیشن لکھے گی, اسسٹنٹ کمشنر کے پاس چلی جائے گی اور وہاں پہ درخواست جمع کرا دے گی, تقسیم کی درخواست. اور ایک اور چیز میں واضح کرنا چاہتی ہوں کہ یہ پروسیجر جو وہ فالو کرے گی, اس کے علاوہ کوئی بھی لوگ اگر کوئی سجیشنز دیتے ہیں پاس میں, وہ غلط ہے. یہی ایک پروسیجر ہے جو تقسیم کا ہر جگہ پہ فالو کیا جاتا ہے, اور یہی اسی طریقے سے وہ اپنی زمین حاصل کر سکیں. زرعی زمین کی تقسیم کے حوالے سے اس کے علاوہ اور کوئی پروسیجر نہیں ہے, جو کہ میم نے آپ کو 4 ڈفرینٹ چیزیں بتائی ہیں. آپ نے ان سٹیپس کو فالو کرنا ہے اور اس کے بعد اپنا حصہ آپ نے لینا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کو بتائے کہ یہ تو وہ سارے طریقہ کار غلط ہیں. اچھا جی, یہ تو ہو گیا زرعی زمین کے حوالہ سے. اب جو دوسری زمین ہوتی ہے, جیسے کہ گھر کی جگہ ہوگی, پلاٹ ہو گیا, کوئی کمرشل جگہ ہوگی, تو اس کو لینے کے لیے کن سٹیپس کو فالو کرنا پڑتا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جو غیر زرعی زمین ہے اس میں پہلے کی پریکٹس اس طرح سے چل رہی تھی کہ جیسے ایک دعویٰ استقرار حق کیا جاتا تھا, ڈیکلریٹری سوٹ کیا جاتا تھا سول جج کی عدالت میں, اور وہاں پر جا کے اپلیکیشن دے کے تو جو ورثاء تھے, جو لیگل ایئرز تھے, وہ اپنا رائٹ اس کو اپلیکیشن دیتے تھے, دین وہ ڈسٹریبیوشن ہو جاتی تھی. لیکن اب ایسا ہو رہا ہے, دعویٰ استقرار حق کی بجائے لوگ نادرا میں اپلیکیشن دیتے ہیں اور وہاں سے سکسیشن سرٹیفکیٹ لے لیتے ہیں. اور یہ بڑا سمپل وے ہے, آپ جائیں نادرا میں, وہاں پہ ایک ان کا سیل بنا ہوا ہے, سکسیشن سیل ہے, وہاں پر جا کر اپنا ڈیٹیل دیتے ہیں جیسے لیگل ایئرز جو بھی ہیں, اور وہ جا کے تو وہاں سے ایک سکسیشن سرٹیفکیٹ ایشو کیا جاتا ہے جس کے تھرو وہ اپنی جائیداد میں حصہ جو ہے اس کو لے سکتے ہیں. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپنے قیمتی ٹائم میں سے وقت دیا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری اس ویڈیو میں بہت ساری معلومات ملی ہوں گی. یہ تمام جتنے بھی سٹیپس تھے انتہائی آسان ہیں. اگر آپ ان کو فالو کرتے ہیں تو وراثت میں آپ اپنا حصہ لے سکتے ہیں. تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. اللہ حافظ.